अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़ और मैं हूं आपकी होस्ट उफेरा फैज़। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सवेरा शामी, एसोसिएट प्रोफेसर हैं पंजाब यूनिवर्सिटी में, इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज़ से इनका ताल्लुक़ है, कॉलम भी लिखती हैं और लम्हा न्यूज़ की को फाउंडर भी हैं। और ये जो हमारा एक वीक है स्पेशल, हमारी इस दुनिया में बसने वाली प्यारी प्यारी ख़वातीन के नाम जो हम करने जा रहे हैं, उसका आइडिया जो है वो भी इन्होंने दिया था। तो हम इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस खास आइडिया का मकसद क्या था और अपनी ज़िंदगी में ये क्या कुछ करती हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। फिर आपका क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप मुझे सबसे पहले तो ये बताएं, आप इतना कुछ कर रही हैं, एक वेब चैनल रन कर रही हैं, अपनी आपकी जॉब है, उसके साथ साथ घर को भी मैनेज करना, ये मुश्किल नहीं होता आपके लिए? होता है कभी कभी, लेकिन फिर एक स्ट्रगल है, दिन शुरू होता है, चीज़ें होती हैं जो साथ साथ चलती हैं। जाहिर है ख़वातीन जो हैं वो हमें मेरी तरह की बहुत सारी होंगी, मैं कोई एक अकेले नहीं हूँ जो अपने घरों को भी देख रही हैं, अपने काम भी देखती हैं और बाकी सारा भी इधर उधर के काम भी कर रही होती हैं। सो मुश्किल अब शायद आदत हो गई है। आदत हो गई काम करने की? हाँ, अब मुझे लगता है मैं अगर फारिग हूँ 2 दिन मैंने कुछ नहीं किया तो मुझे लगता है मेरी ज़िंदगी बहुत बेमकसद हो गई। मैंने क्या किया 2 दिनों में? कुछ भी नहीं किया। अच्छा, वैसे मैंने पहली दफ़ा आपसे ये सुना है, क्योंकि अक्सर ये मुझे सुनने को मिलता है कि अब काम कर करके थक चुके हैं, अब रेस्ट चाहते हैं ज़िंदगी में, लेकिन आप कह रही हैं मुझे काम करने की आदत हो गई है। हाँ, इसलिए कि मुझे लगता है अगर अब मैं कभी रेस्ट करूँ या मैं काम छोड़ दूँ तो मुझे लगता है कि मैं जो हूँ वो बेकार हूँ। मतलब मैं रात को सोने से पहले मैं ज़रूर सोचती हूँ कि आज मैंने 7 दिन में क्या किया, और जिस दिन मैं टाइम ज़ाया करती हूँ उससे मुझे लगता है कि मैंने क्यों किया। थकावट होती है जब आप काम ना कर रहे हो, क्योंकि मुझे लगता है तब आपकी सारी एक एनर्जी एकदम से आप लेज़ी हो जाते हैं, आप सुस्त होते हैं। मुझे ये बताएं कि ये जो एक पूरा ख़ास हमने हफ्ता रखा है ख़वातीन के नाम, जिसमें हम उनकी सक्सेस स्टोरीज़ जो हैं वो व्यूअर्स से शेयर करेंगे, और हम वो एक रोने धोने वाली जो हमारा एक टिपिकल है मुआशरे में कि औरत को मज़लूम ही दिखाया जाता है, औरत को हमेशा कमज़ोर ही दिखाया जाता है, हम उससे हट के जो काम करें, ये आइडिया आपके जहन में आया कैसे? दरअसल आइडिया जो है ना, मुझे ये लगता है ज़ाती तौर पे हमेशा से कि हम बहुत ज़्यादा औरतों के हकूक़ के लिए हम रोते हैं, हम बात करते हैं, हम हमेशा औरत को दुखी दिखाना चाहते हैं, हम उसको रोता हुआ दिखाना चाहते हैं। हमें अच्छा नहीं लगता जब हमें लगता है कि अगर औरत कोई मुतमईन है। इसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स हैं कि हम औरत को ऐसा क्यों दिखाते हैं और किस तरह दिखाते हैं। आइडिया तो वैसे ऐसे आया कि कुछ दिन पहले फेसबुक पर मैंने एक पोस्ट लगाई, उस पर मुझे एक अजीब सा कमेंट आया, तो मुझे लगा कि क्यों ना हम उन औरतों की बात करें जो बिल्कुल अपनी ज़िंदगी में बहुत बहुत कुछ कर रही हैं और उनको कोई कहीं पे उनको जगह नहीं मिलती, उनकी कोई शनाख्त नहीं है, उनको कोई जानता नहीं है, उनके बारे में कोई जो है किसी को मालूम नहीं है, लेकिन वो सारी ख़वातीन अपना अपना काम बखूबी कर रही हैं। और यकीन जाने कि बहुत सी ख़वातीन ऐसी कहानी देख के सुन के लगता है या देख के लगता है कि जो हम कर रहे हैं वो तो बहुत कम है, क्योंकि हम शायद कई मामलों में थोड़े प्रिविलेज हो जाते हैं, आसानियां हैं, फैमिली सपोर्टिव है, हस्बैंड सपोर्टिव है, अम्मी अब्बू बहुत सपोर्टिव रहे, मेरे वालिद साहब बहुत ज़्यादा। और आप जैसे आप कहते हो कि कौन सी चीज़ है जो रवा रखती है, तो मेरा ख्याल है सबसे बड़ी सपोर्ट जो है वो मेरे वालिद साहब रहे मेरे लिए ज़िंदगी में। तो मुझे ये लगता है कि जब आप इतनी आपकी ज़िंदगी जो है उसमें आप ये देखें कि भाई बाकी लोग ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं, और मुझे ये लगता है ज़ाती तौर पे कि हम अक्सर ये कहते हैं औरतों के मसाइल, औरतों के हकूक़, और बड़े लोगों को उस पर एतराज़ होता है कि हर वक्त क्यों हम औरतों के मसाइल, औरतों के हकूक़ की बात करते हैं। देखिए, मर्द और औरत दोनों की ज़िंदगी में मसाइल हैं। ऐसा ही ये नहीं है कि मर्द बहुत पुरसकीन ज़िंदगी गुजार रहा है, औरत बहुत मज़लूम है। मसला सिर्फ ये है, मुझे ये लगता है कि औरत को हम इसलिए थोड़ी सी ज़रा प्रायोरिटी पे रखते हैं क्योंकि औरत के साथ बहुत सारी जिम्मेदारियां और भी जुड़ी होती हैं। औरत ने घर भी चलाना है, बिल्कुल, बच्चे पालने हैं, फिर बच्चों की तालीम भी उसकी जिम्मेदारी हो जाती है, अल्टीमेटली उनकी तरबियत भी उसकी जिम्मेदारी होती है, फिर वो घर से बाहर निकल रही है, वो सारे काम करी। हाँ, कुछ केसेस में मर्द भी ये काम कर रहे होते हैं, लेकिन एक और जो दूसरी फैक्टर वो होता है कि मर्द औरत की इजाज़त का जो है ना उसके ऊपर पाबंद नहीं होता। मर्द ने जो काम करना है मर्द कर सकता है, और औरत जो है वो किसी ना किसी तरह कुछ भी कर रही हो वो पाबंद होती है इजाजत लेने की। समटाइम्स वो जो है अगर उसको सपोर्ट करेगा तो वो आगे निकलेगी, वो किसी के जो है मतलब कंधे पे रख के आप चल रहे होते हो। सो मुझे ये लगता है इसका हरगिज़ ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि ये पाबंदी कोई गलत है या ये बुरी है या ये होनी चाहिए, ये एक बहुत लंबी और अलग बहस है।
بات صرف اتنی ہے کہ ہمارا یہ شاید ہمارا معاشرہ ایسا ہو چکا ہے ڈیولپ ود دا پیسج آف ٹائم کہ عورت جو ہے نا وہ بہرحال کسی نہ کسی طرح باؤنڈ ضرور ہے. سو کم از کم اگر وہ عورت اپنی باؤنڈریز میں رہتے ہوئے ان سب چیزوں کے اندر رہتے ہوئے اگر اچھا کام کر رہی ہے تو کیوں نہ ہم وہ دنیا کو دکھائیں, ہم کیوں نہ وہ دنیا کو بتائیں. اور ہمیشہ سے مجھے جو چیز تکلیف بھی نہیں کہوں گی, مجھے ایک جو چیز پنچ کرتی ہے وہ یہ کہ بھئی عورت ہوتا ہے, ویمنس ڈے ہوتا ہے 8 مارچ کو, ہمیں پتہ ہے ہم مناتے ہیں, ہم کانفرنسز کر لیتے ہیں, ہم سیمینارز کر لیتے ہیں, ہم انٹرویوز کرتے ہیں. 8 یا 10 خواتین ہیں جن کو میرا خیال ہے میں اپنے فنگر ٹپس پہ گن سکتی ہوں, جن کی ہم باتیں سنتے ہیں, جن کی ہم زندگی کے حالات بھی جانتے ہیں. تو اور اس کے علاوہ ایک مارچ ہو گیا, پروٹیسٹ ہو گیا, پھر پورا سال کیا. تو بہتر نہیں ہے کہ آپ ایسی سٹوریز کو لے کر آئیں جو دوسروں کے لیے انسپریشن کا باعث ہوں, دوسروں کو موٹیویٹ کریں. تو اس سارے قصے کا جو ہم نے یہ سیریز شروع کی ہے, اللہ ہمیں اس میں کامیاب کرے کہ ہم اس کو, میرا تو ارادہ یہ کہ اگر ہم یہ کرنے میں کامیاب ہوتے تو ہم اس کو آگے بھی لے کر چلیں, تاکہ ہم دنیا کو یہ بتائیں کہ نہیں, یہ بہت ہمارے اندر بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو دوسروں کے لیے انسپریشن ہے, جو دوسروں کو راستہ دکھا سکتی ہیں, جو دوسروں کا ہاتھ پکڑ سکتی ہیں, ان کو آگے چلنے کا موقع دے سکتی ہیں. وہ جو ایک پازیٹیو سائیڈ ہے ایک عورت کی, ہم وہ بیسکلی آپ کو جو ہے وہ دکھانا چاہیں گے اس پورے ہفتے میں. کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم نا مرد اور عورت کی لڑائی میں پھنس کے رہ گئے. ایگزیکٹلی, مرد برتر ہے, عورت ذرا کم ہے, مرد حاکم ہے, عورت محکوم ہے. یہ ساری مجھے لگتا ہے ان چیزوں سے ہمیں نکل کے کچھ سوچنا چاہیے. مجھے ایک چیز لگتی ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایک چیز ہے کہ اگر آپ نے اوپر جانا ہے تو آپ نے دوسرے کو نیچے گرا کے اوپر جانا. ہاں, اور یہ تو مینٹیلٹی بن چکی ہے, بہت زیادہ ہے. اور ہمیں پتہ نہیں کیوں ہم نے کس وقت یہ سیکھ لیا کہ مرد اور عورت مقابل ہیں. میرے لیے مجھے لگتا ہے کہ مرد اور عورت ساتھ ہیں, چاہے وہ آپ کا باپ ہے, وہ آپ کے بھائی ہیں, وہ آپ کا شوہر ہے, وہ آپ کا بیٹا ہے, بیوی ہے, بہن ہے, ماں ہے, جو بھی رشتے ہیں ان سب کی جو ایک خوبصورتی ہے نا وہ ساتھ دینے میں ہے. عورت ایک گھر بناتی ہے, عورت بچوں کی تربیت کرتی ہے, عورت اس کے ساتھ ساتھ کام بھی کرتی ہے, کھانا پکانا, ساس سسر, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, وہ سب کچھ ایک اس عورت کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے. تو مجھے لگتا ہے مرد سے زیادہ کام عورت کرتی ہے اس سوسائٹی کے اندر, لیکن اس کو کہیں نہ کہیں غلط پورٹرے کیا جا رہا ہے. میں نے جیسے کہا نا فیرا کہ میں تو اس کمپیریزن کے حق میں ہی نہیں ہوں کہ عورت زیادہ کام کرتا ہے یا مرد زیادہ کام, عورت زیادہ کام کر رہی ہے یا مرد زیادہ کام کرتا ہے. یہ کوئی مقابلہ نہیں ہے, دونوں ایک ساتھ مل جل کے کام کریں گے تو ہمارے معاشرے میں بہتری آئے گی, ہم کوئی آگے کی طرف جائیں گے. تو جہاں بھی ویمن امپاورمنٹ کی بات ہوتی ہے ایک نیگیٹو کونوٹیشن ہمارے دماغ میں ایک دم آتی ہے کہ جی عورت کو حقوق چاہیے, دوسری مطلب حقوق چاہیے, یہ چاہیے, وہ چاہیے. اچھا, دوسری مزیدار بات یہ کہ ہم ویمن امپاورمنٹ کے پروگرام چلاتے ہیں, ہم گاؤں جاتے ہیں, ہم خواتین کو بتاتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے کہ تمہارے کیا حقوق ہیں, تمہیں یہ کرنا چاہیے, تمہیں اپنے گھر کے آدمی سے ایسے گفتگو کرنی ہے, تمہیں اس کو یہ کر. آپ 2 دن کی ورک شاپ کرتے ہیں, آپ 2 دن کی گفتگو اس سے کرتے ہیں, اس کو حقوق امپاورمنٹ کا درس دے کے آ جاتے ہیں. کبھی آپ نے یہ سوچا کہ اس کے بعد اس عورت کا کیا بنتا ہے, اس کا کون والی وارث ہوتا ہے؟ آپ اس کے دماغ میں جو کیڑا بو کے آ رہے ہیں جس کا آپ کے پاس کوئی سولوشن نہیں ہے, ایگزیکٹلی, تو اس کی زندگی آپ کتنی مشکل کر کے آ رہے ہیں. تو اس سے کہیں بہتر ہے کہ ایک ڈائلاگ ڈیولپ کریں اپنی سوسائٹی کے اندر, لوگوں کے اندر یہ احساس جگائیں, ان کو بتائیں کہ یار یہ ایسے بھی ہو سکتا ہے. ایگزیکٹلی, ضروری نہیں آپ نے باغی ہونا ہے, آپ نے جناب مطلب اگر آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, شدید اویئرنیس کی. اور میں تو ہمیشہ سے میں تو بلیو کرتی ہوں ہی فار شی کے کانسیپٹ پہ. ہم امید کرتے ہیں جس سیگمنٹ کا جو ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں 1 مارچ سے, امید کرتے ہیں وہ آپ کو پسند آئے گا, کیونکہ اس کے پیچھے ہمارا میسج جو ہے وہ بہت پازیٹیو ہے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں, اس کو شیئر کریں میکسیمم, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بلکہ اگر میں بیچ میں کچھ ایڈ کر دوں تو وہ یہ ہے کہ آپ اگر ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور آپ کو یہ لگتا ہے کسی بھی خاتون کو یا کسی مرد کو بھی یہ لگے کہ اس کی جو ہے سپورٹ کی وجہ سے جو ہے چیزیں بہتر ہوئی ہیں, یا کوئی عورت اپنی کہانی ہم سے شیئر کرنا چاہتی ہے, کوئی بھی خاتون, اس کی کوئی بھی کہانی ہو, ضروری وہ ایک ہاؤس وائف بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ میرے نزدیک ہاؤس وائف بھی اسٹرگلنگ ہوتی ہے, وہ بھی سارا دن بہت محنت کرتی ہے. سو کوئی ورکنگ وومن اور اس کی ہاؤس وائف کی ڈسکرمنیشن نہیں ہے. آپ میں سے کوئی بھی اگر اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہے اور دنیا تک اپنی آواز پہنچانا چاہتا ہے تو ہم سے ضرور رابطہ کریں. ٹھیک ہے, دیکھتے رہیے لمحہ نیوز. تھینک یو, اللہ حافظ.